बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। माह रबीउल अव्वल उम्मत मुस्लिमा के लिए खास अहमियत का हामिल महीना है, क्योंकि इस महीने में नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी हुई, जो इंसान कामिल, हादी आलम और वजह तख्लीक कायनात है। रबीउल अव्वल उम्मत मुस्लिमा के लिए कलीदी अहमियत का हामिल महीना है। इस माह मुबारक में ही हुजूर अनवर सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया को अंधेरों से निकालने के लिए भेजा गया। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी दुनिया के लिए नमूना बनकर आए। वो हर शोबे में इस औजे कमाल पर फाइज हैं कि उन जैसा कोई था और ना ही आइंदा आएगा। ईद मिलादुन नबी एक त्यौहार या खुशी का दिन समझा जाता है जो दुनिया भर में मुसलमान मनाते हैं। ये दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की मुनासिबत से मनाया जाता है। ये रबीउल अव्वल के महीने में आता है, जो इस्लामी तकवीम के लिहाज से तीसरा महीना है। वैसे तो मिलादुन नबी और महाफिल नात का इनकाद पूरा साल ही जारी रहता है, लेकिन खुसूसन माह रबीउल अव्वल में ईद मिलादुन नबी का त्यौहार जोर शोर से मनाया जाता है। जैसा कि हमने आपको इस हवाले से डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का मौक़िफ़ सुनाया था कि ईद मिलादुन नबी से मुतालिक वो क्या कहते हैं, तो आज हम आपके लिए दूसरे उलमा का मौक़िफ़ भी लेकर आए हैं, तो बारी बारी उनसे मुतालिक जानते हैं। सबसे पहले देखते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या कहा, इसको दोबारा सुनते हैं। डॉक्टर साहब ने बताया कि पाकिस्तान, भारत और दूसरे इस्लामी ममालिक में ईद मिलादुन नबी को मनाया जाता है। हदीस की रोशनी में यह वाज़ेह नहीं होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी जिंदगी में सालगिरह मनाई हो। सहाबा और ताबईन ने भी कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सालगिरह नहीं मनाई, और हम आज मनाते हैं तो ये बिद्दत हो जाती है। ये वेस्टर्न कल्चर है, इससे मुतालिक इस्लाम, शरीयत और कुरान में कोई बात नहीं की गई। आप देखेंगे कि हमारे मुस्लिम माशरों में जितने हैं, खुसूसन इंडिया, पाकिस्तान और ममालिक में, कि एक ईद मिलादुन नबी मनाया जाता है, वो बर्थडे ऑफ द प्रॉफिट। और अगर आप देखेंगे ये 12 रबी अव्वल है, और जहां तक कि हमें हदीस की रोशनी में हमें यह साबित नहीं होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपना सालगिरह बनाए, या साहबाज ने या ताइन या तबताइन ने कभी उनका सालगिरह बनाए। तो जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कहा नहीं कि मेरा सालगिरह बनाओ, या कभी साहबाज ने नहीं बनाए, और अगर आज हम उनका सालगिरह बनाते तो ये बिदअत हो जाता है। तो सालगिरह बनाने की कोई जरूरत नहीं है। ऐसा कोई इस्लाम एक मजहब के अंदर नहीं है, कुरान में भी नहीं, शरिया में नहीं। ये एक वेस्टर्न कल्चर है कि हमें सालगिरह बनाना चाहिए। और ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से कि अगर आप गौर करेंगे, 12 रबी अव्वल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्थडे भी है, और साथ साथ उनका इंतकाल भी 12 रबी अव्वल में हुआ। तो अगर मैं आपसे पूछूंगा कि 12 रबी अव्वल उनका डेथ एनिवर्सरी बना रहे, बर्थ एनिवर्सरी बना रहे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जैसा कहते हैं मकरू मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में, कि उनने प्लान किया और प्लॉट किया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भी प्लान किए, और अल्लाह इज द बेस्ट ऑफ प्लानर। तो ये कोई कुरान और हदीस की रोशनी में साबित नहीं ईद मिलादुन नबी बनाना, और हमें बनाने की जरूरत नहीं है। ये जिस तरीके से क्रिश्चियन लोग ईसा अलैहिस्सलाम का बर्थडे बनाते हैं, ये अलग मजहब है, इस्लामिक मजहब में इसकी कोई इजाजत नहीं। डॉक्टर इसरार ने इस मौजू पर हवाला देते हुए बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझसे पहले भी पैगंबर आए, उनके भी हवारी थे, वो नबी की सुन्नत को मजबूती से पकड़ लेते थे और उन्हीं के अहकाम की पैरवी करते थे, लेकिन बाद में हमेशा ऐसे नाखल्फ उठे जो कहा जाए करते नहीं थे, और जो करते थे उसका हुक्म नहीं था। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ईद मिलादुन नबी मनाओ, या अपनी ही इजाद करदा रिवायात और बिद्दात में ये दावा करते हैं कि अल्लाह का मान रहे हैं, हालांकि इसमें अल्लाह की अताअत है, ना रसूल की इत्तबा। आपको मालूम है कि माह रबीउल अव्वल का आगाज हो चुका है। ये माह मुबारक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा से एक बड़ा गहरा ताल्लुक रखता है। हुजूर की विलादत बासआदत भी इसी माह मुबारक में हुई, अगरचे तारीख के बारे में इख्तिलाफ है। हुजूर का इंतकाल भी इस माह मुबारक में हुआ, और वो मुत्तफक अलैह तारीख है 12 रबीउल अव्वल असल में हुजूर का यौम वफात। और अक्सर मुहक्किकीन की राय ये है कि आपका यौम विलादत जो है वो 9 रबीउल अव्वल है। यही वजह है कि मुझे याद है कि हमारे बचपन में इस दिन को जो लोग कुछ थोड़ा बहुत मनाते भी थे, तो 12 वफात के नाम से दर हकीकत ये नाम याद किया जाता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का दिन है, कुछ खाना पका कर कुछ गरीबों को, मसाकिन को खिलाना, ये दर हकीकत चीज थी कि जो अब होते होते उसने बहुत ही एक दूसरी सूरत इख्तियार कर ली है। अब ये एक जश्न बन गया है और एक
ایک عید کا سا سما، بلکہ واقعہ یہ ہے کہ جو اصل دو عیدیں ہیں وہ کہیں پیچھے چلی گئی ہیں، اور یہ جو دو عیدیں ہم نے ایجاد کی ہیں، ایک عید میلاد النبی اور ایک عید استقلال، اگر ہم جائزہ لیں تو شاید یہ دو جو ہے زیادہ فور گراؤنڈ میں آ چکی ہیں۔ لیکن یہ کہ جہاں تک آپ کی ولادت اور آپ کے وفات کا اس ماہ مبارک میں ہونا ہے وہ ثابت ہے۔ مزید برآں حضور کا ورود مدینہ منورہ میں بھی ماہ الاول میں ہوا ہے۔ اس پہلو سے اگر اس ماہ مبارک میں ہم سیرت النبی کے مطالعے کا ایک خاص موضوع رکھیں، کسی تاریخ کے تعین کے بغیر، اس مہینے کی مناسبت سے سیرت مطہرہ پر گفتگویں ہوں، غور و فکر ہو، اور اس میں بھی عملی پہلو سامنے ہو، اتباع کا جذبہ ہو، سمجھنا سمجھانا اس لیے ہو کہ اس پر عمل کرنا ہے، تو یقیناً یہ چیز ہمارے لیے بہت مفید ہوگی اور ہمارے بہت سے امراض کا شاید اس سے مداوع ہو سکے۔ اس بارے میں مفتی طارق مسعود صاحب نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیر کے دن کا روزہ رکھتے تھے۔ صحابہ نے پوچھا کیوں روزہ رکھتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ پیر کا دن میری ولادت کا دن ہے، یعنی آپ نے بتا دیا کہ عید میلاد النبی نہیں منائی جا سکتی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیر کو روزہ رکھتے تھے، اور روزہ اور عید ایک ساتھ نہیں رکھے جا سکتے۔ 12 ربیع الاول نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن ہے اور نہ ہی آپ کی وفات کا دن ہے۔ اس دن کا اسلام میں کوئی سرے سے سر پاؤں ہے ہی نہیں۔ تو پہلے میں 12 تاریخ کے بارے میں آپ کو بتا دوں۔ ہمارے پاس جو دلائل ہیں وہ سب سے پہلے قرآن ہے، ایسا ہی ہے نا؟ الحمد سے لے کے والناس تک پورے قرآن میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 تاریخ کو پیدا ہوئے تھے۔ آپ کہہ سکتے ہیں تو بہت سی چیزیں نہیں لکھی، تو چلو جو نہیں لکھی وہ پھر حدیث میں آتی ہیں۔ احادیث ہم دیکھتے ہیں تو کوئی ایک صحیح روایت بھی، صحیح حدیث بھی اس بارے میں نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، پر پوری امت کا اجماع ہے، صحیح احادیث سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول میں پیدا ہوئے اور پیر کے دن پیدا ہوئے۔ تو اگر 12 ربیع الاول کے دن اسلام کا کوئی حکم اس دن سے وابستہ ہوتا کہ نبی کی پیدائش پہ تم نے یہ کرنا ہے، تو اس پیدائش کے دن میں اللہ کوئی کنفیوژن نہ رکھتا، وہ تمام امت کا اتفاق ہوتا، بخاری مسلم کی صحیح حدیثیں ہوتی تواتر کے ساتھ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 تاریخ ہی کو پیدا ہوئے ہیں، جبکہ ہمیں اس بارے میں ایک حدیث بھی صحیح بولتے کیوں نہیں بھائی؟ اب ایک آخری تذکرہ انجینئر علی مرزا کا بھی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اولاد نے کبھی عید میلاد النبی نہیں منائی، تو آپ کون اس کو شروع کر رہے ہیں؟ آپ کیوں یہ کر رہے ہیں؟ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت نے نہیں کیا تو آپ کریں گے، تو کون سی شریعت کی پیروی کر رہے ہیں؟ اور ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے تمام جہان والوں کے لیے، تو آپ رحمت بھی ہیں، اللہ کا احسان بھی ہے، یہ اجتہاداً ضرور لیں، لیکن اصل چیز جو قرآن میں ڈائریکٹلی آئی تھی وہ قرآن کے بارے میں تھی، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، اور ہمارے نبی علیہ السلام نے دونوں چیزوں کو ایک جگہ جمع کر دیا۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2750، آپ پیر کا روزہ رکھتے تھے، پوچھا گیا کیوں رکھتے ہیں ہر منڈے کا روزہ؟ فرمایا فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ، اس دن میں پیدا ہوا اور اس دن مجھ پر پہلی وحی نازل ہوئی، میں اس کی خوشی میں جشن میلاد بھی مناتا ہوں اور جشن قرآن بھی مناتا ہوں۔ تو یہ دونوں جشن منائے نا، قرآن تو پڑھنے نہیں دیتے، کہتے ہیں قرآن ترجمے سے نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، دشمنی کی ہوئی ہے نا۔ میرا مسئلہ نمبر 1 ہے یہی ہے، امام الانبیاء کی دعوت قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ، اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے قرآن مجھے اس لیے وحی کیا گیا اس سے میں آپ کو بھی تبلیغ کر دوں، اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ اسی سے تبلیغ کرے، مولویوں کی لکھی ہوئی کتابوں سے نہیں، اللہ کی نازل کرتا کتاب سے۔ تو منائیں جی، بالکل پیر کا روزہ رکھیں، 52 دفعہ آپ میلاد منائیں جی سال میں، اور 52 دفعہ جشن قرآن منائیں، اور قرآن پہ عمل بھی کریں اور نبی علیہ السلام کی سیرت پہ عمل بھی کریں، دونوں چیزیں پیرلل میں لیں۔ ناظرین، ہم نے آپ کو علماء کرام کا حوالہ دے کر بتا دیا، آپ ہی فیصلہ کریں کہ کیا صحیح ہے اور ہمیں کیا کرنا چاہیے۔